अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। ये बात अमेरिका को भी पता है कि अगर ये हुकूमत गिरती है तो इसके बाद फिर इमरान खान है और इमरान खान अफोर्ड नहीं हो सकता। लिहाजा मैंने इसलिए लफ्ज़ कहा कि सुहेल आफरीदी इस निज़ाम को गिराने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि ज़ाहिर है ये फैसला तो पाकिस्तान के लोगों ने करना है। अगर पाकिस्तान के लोग उस तादाद में निकल आते हैं जिस तादाद में बांग्लादेश के लोग निकले, जिस तादाद में नेपाल के नौजवान निकले, तो फिर तो यकीनी है कि हुकूमत गिर जाएगी। लेकिन ज़ाहिर है अभी पूरे पाकिस्तान में खौफ की फ़िज़ा है, चाहे वो 26 नवंबर हो, चाहे वो मुरीद के हो, और इसलिए एक खौफ की फ़िज़ा है। तो लिहाजा हम लफ्ज़ कोशिश ही कहेंगे, हम हतमी तौर पे ये बात नहीं कह सकते कि सुहेल आफरीदी इस हुकूमत को, इस निज़ाम को गिराने में कामयाब हो जाएंगे। और वजह मैंने आपको बता दिया, वजह ये नहीं है कि निज़ाम बहुत ताकतवर है, हरगिज़ ऐसा नहीं है। निज़ाम ताकतवर बिल्कुल नहीं। मुल्क नहीं चल रहा, इकॉनमी नहीं चल रही। आप बाकी तो छोड़ें, शाहजेब खानज़ादा, आपको पता है कि इस हुकूमत को सबसे ज़्यादा जो चैनल सपोर्ट करता है वो जियो न्यूज़ है, और वो एक पार्टनर है इस हुकूमत का जो नज़र आता है कि पूरा इनको डिफेंड करना, इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना। आज भी अखबार में देख ले, उनकी आज या कल पता नहीं खबर लगी हुई थी अंसार अब्बासी साहब की, किस तरह की वो खबरें लगाते हैं, और उनके रिपोर्टर्स जो जिनकी मेन प्रोमिनेंट खबरें लगाते हैं वो किस तरह की खबरें लगाते हैं। ऐसा नहीं कि जियो में सारे रिपोर्टर ही कंप्रोमाइज़ हैं, और बड़ी तादाद में वो रिपोर्टर्स हैं जो बड़े मेहनती हैं, अपराइट हैं, लेकिन वो अपनी मेहनत करके अपनी खबर दे देते हैं चैनल को। अब चलाना ना चलाना ये चैनल का फैसला है। तो इकॉनमी इनसे चल नहीं रही, करोड़ों लोग बेरोजगार हो गए। इस पर खैर मैं अलग से फैक्ट्स के ऊपर बात करूंगा, लेकिन सुहेल आफरीदी जो हैं वो तो चाहते हैं कि ये उनको मौका फराहम करें, और जिस मकसद के लिए वो आए हैं वो इस निज़ाम से लड़ने के लिए आए हैं, और उसके लिए उनका नैरेटिव भी बने। और ये नैरेटिव उनका बनवा रहे हैं कि भाई एक सूबे का वज़ीर आला एक वफाक की अदालत से ऑर्डर लेता है, अडयाला जाता है, और एक SHO उसको रोक लेता है, उसको नहीं मिलने देता। तो ये कितना नेगेटिव, ये कितना नेगेटिव एक एक तासुर भी है, एक बयानिया भी है, एक फेस भी पाकिस्तान का इंटरनेशनल है। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत को भी इसलिए फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं वही बात करूंगा कि पूरी दुनिया के ताकतवर इदारे, जब पाकिस्तान, पूरी दुनिया की बात करूँ, पाकिस्तान की नहीं बात करूँ, पूरी दुनिया के ताकतवर इदारे जिस हुकूमत के साथ हो, तो वो हुकूमत क्यों इन चीज़ों को फेस करे, परेशान होगी। इमरान खान के दौर में किसी परिंदे के साथ भी कुछ होता था तो पूरी दुनिया के इंसानी हकूक़ के जो इदारे हैं वो चीख उठते थे। आप वो खैर हमने तो उसको बहुत सपोर्ट किया। जो एक हाथी था यहाँ पे चिड़ियाघर में, और उसको ले जाने के लिए इंटरनेशनली आवाज़ उठी, और उस पर इस्लामाबादी कोर्ट ने भी बड़ा ज़बरदस्त फैसला दिया। हमारे दोस्त भी उमर इनाम उसमें बड़े एक्टिव थे, और हमारी एक कुलीग हैं उम्मे कुलसूम, ये बहुत एक्टिव थे, और बिल्कुल वो एक बड़ी तकलीफ थी सूरत हाल में वो हाथी था, और वो यहाँ से उसको ले जाया गया। वो बिल्कुल ठीक है। यानी कहने का मकसद यह है कि इमरान खान के दौर में एक हाथी के मामले पर भी इंटरनेशनल इतनी आवाज़ें उठी, लेकिन जब से शहबाज शरीफ और PDM की हुकूमत आई, या PDM2 की हुकूमत आई, या निगरान दौर था, कोई आवाज़ नहीं उठी, कोई आवाज़ नहीं उठी। चाहे वो 8 फरवरी हो, चाहे वो 26 नवंबर हो, चाहे वो मुरीद के हो, चाहे दीगर वाक़यात हो, चाहे वो अरशद शरीफ साहब का मामला हो, चाहे वो इमरान रियाज की जबरी गुमशुदगी हो, जितना कुछ पाकिस्तान के अंदर हुआ है, इंटरनेशनली कोई आवाज़ नहीं उठी। उसकी वजह यह है कि अमेरिका पाकिस्तान की हुकूमत के साथ है। तो इसलिए सुहेल आफरीदी ज़ाहिर है एक कोशिश ही कर सकते हैं, और अब तक वो नज़र आ रहा है। लेकिन अदालतें भी एक्सपोज हो रही हैं, निज़ाम भी एक्सपोज हो रहा है। इसी पे उन्होंने कहा, आगे मैं बताता हूँ आपको। एक तो सुहेल आफरीदी ने कहा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों और वर्कर से कहता हूँ कि आपने घबराना नहीं है, जोश, जज्बा और जुनून इसी तरह रखना है। आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतरने के लिए अपनी 100% कोशिश करूँगा। सुहेल आफरीदी कहते हैं कि मौजूदा निज़ाम को कौमी सलामती की फिक्र होती तो इमरान खान जेल में ना होता। कहा गया ना कि आप कौमी सलामती कमेटी के इजलास में नहीं गए। उन्होंने कहा मुझे तो नहीं पता कौमी सलामती कमेटी का कोई इजलास बुलाया गया, लेकिन अगर इस हुकूमत को कौमी सलामती की इतनी फिक्र होती तो इमरान खान अब जेल में ना होते। कौम हमारा आइनी रवैया और दूसरी तरफ निज़ाम का जबर और इंतकाम देख रही है। सूरत हाल यही रही तो फैसले सड़कों पर होंगे, अदालतें अपने गिरबान में झांगे। अगर अपने फैसलों पर अमल दरामद नहीं करवा सकती तो सामने आकर कौम को बताएं, फिर कौम जाने और उनका इंसाफ जाने। जुनैद अकबर साहब ने भी कहा है कि वो एक कानून लाएंगे कि उन अदालतों को जिन अदालतों के जो अदालतें अपने फैसले पर अमल दरामद नहीं करवा सकती तो उनको यूनिवर्सिटीज़ में तब्दील कर दिया जाए, ताकि कोई तो किसी का तो फ़ायदा हो। मैं इसीलिए कहता हूँ, जैसे ये नैब की इमारत खड़ी है रेड जोन में, अरबों रुपए की वो ज़मीन है, करोड़ों रुपए हर महीने उसके ऊपर खर्च होते हैं, अरबों रुपए के उसके टोटल अखराजात हैं ओवरऑल भी। तो क्या ज़रूरत है, मतलब इससे ज़्यादा तो आप इसको कोई चीज़ बना दें, कोई लंगर खाना बना दें, कोई यतीम खाना बना दें, इनको पब्लिक वॉशरूम्स में तब्दील कर दें। ज़रूरत है रेड जोन में जो इतने लोग आते हैं और वहाँ पे
پبلک جو ہے وہ واش رومز نہیں ہیں تو اس عمارت کو پبلک واش رومز میں آپ تبدیل کر دیں، کچھ تو لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ ابھی کیا نیب کا لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے؟ پاکستانی کو کیا نیب کا فائدہ ہو رہا ہے؟ کوئی نہیں ہو رہا۔ نیب نے یہی کیا ہے کہ چوروں، ڈاکو اور لٹیروں کو کلین چٹیں دے کے اور اقتدار میں لے آئیں، اور نیب نے کیا کیا ہے۔ اس کے بعد آ جائیں جناب، 3 اسٹیٹمنٹس ہیں منیر فاروق صاحب کی، آپ کو پتا ہے کہ اس نظام کے ترجمان ہیں وہ کہتے ہیں کہ عمران خان سے متعلق تمام فیصلے اسٹیبلشمنٹ نے کرنے ہیں، سہیل آفریدی کو عمران خان سے ملنے دینا ہے یا نہیں، یہ فیصلہ اسٹیبلشمنٹ نے کرنا ہے۔ پھر انہوں نے پوری تمہید باندھ کے کہ پنجاب حکومت یہ کر رہی ہے، وہ کر رہی ہے، وفاقی حکومت یہ کر رہی ہے، وہ کر رہی ہے، اینڈ میں انہوں نے کہا کوئی نہیں بچ سکے گا، ٹھیک ٹھاک ٹھوکائی ہوگی۔ اور اسی طرح سے ممتاز بھٹی صاحب نے شاید انہی جیسے صحافیوں کے بارے میں لکھا ہے کہ غیر قانونی اور مابرائے آئین کاموں کی پیشن گوئی کرنا، پھر وقوع پذیر ہونے پر کریڈٹ لینا، ستائش کرنا، یہ کہنا کہ ایسے ہی چلے گا، یہ آج کی صحافت ہے۔ غلط کو غلط کہنے والے کو پاگل کہا جاتا ہے، صحافی نہیں۔ تف ہے ایسے صحافیوں پر، ان کے ہینڈلرز بھی احمق ہیں، نہیں جانتے کہ اس بنیرے پر لا کر چھوڑیں گے جہاں آگے بھی جو ہے وہ جہاں آگے بھی جانا ممکن نہیں ہوگا، جہاں سے پیچھے آنا بھی ممکن نہیں ہوگا۔ تو یہ انہوں نے کہا ممتاز بھٹی صاحب نے۔ باقی بات یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ نے، جنید اکبر صاحب نے مالک صاحب کے پروگرام میں کہا کہ ہم نومبر میں آ سکتے ہیں، 25 نومبر کو، اس سے پہلے بھی آ سکتے ہیں، اس کے بعد بھی آ سکتے ہیں۔ رانا ثناءاللہ نے بہت سخت دھمکی دیا، انہوں نے کہا کہ اس بار یہ آئیں گے تو پہلے سے زیادہ طاقت کا استعمال ہوگا، یعنی 26 نومبر سے بھی زیادہ طاقت کا استعمال ہوگا۔ اور اب آپ دیکھ لیں کہ انتہائی ڈھٹائی اور بے شرمی کے ساتھ وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ بھائی 26 نومبر سے سخت طاقت کا استعمال کریں گے، یعنی 26 نومبر کو اگر کسر رہ گئی تھی تو وہ بھی نکال دیں گے۔ اب آپ مجھے بتائیں اس کے بعد ایک صوبے کے لوگوں کو آپ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ آپ نے کے پی کے لوگوں کے ساتھ ہی مین تو چیز کی نا 26 نومبر کو، ٹھیک ہے پنجاب کے لوگ بھی اس میں، انیس ستی پنجاب سے تھا، یعنی مری سے تھا، اور اسی طرح سے وہ ایک ڈی جی خان سے ایک نوجوان تھا، لیکن اکثریت تو کے پی کے سے۔ آپ کے پی کے لوگوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں؟ اب اگر وہ ریئیکشن میں آ کے پھر رانا ثناءاللہ کے اس بیان کو چلا کے جب وہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں تو پھر ہم بھی پوری تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں، تو پھر کہا جائے گا کہ دہشت گرد ہے، یہ طاقت، یہ عسکری ونگ بن گیا ہے۔ وہ بھائی رانا ثناءاللہ اتنی غیر ذمہ دارانہ، اور نون لیگ دیکھیں، نون لیگ ہی میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ نا ایک ہماری پولیٹیکل پارٹیز نے نا بڑا آسان بنا لیا ہے کہ جب بھی کوئی آرمی چیف جاتا ہے تو اس کے اوپر سارا ملبہ پولیٹیکل پارٹی اس وقت کی ڈال دیتی ہے، ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے، وہ فلاں آرمی چیف تھا اس نے کر دیا اور وہ جا چکا ہے، اب ہم بری ذمہ ہیں۔ نہیں، دیکھیں کوئی بھی ادارہ کر رہا ہے، الٹیمیٹ رسپانسبل حکومت ہے اور وہ پولیٹیکل پارٹی ہے جو اس وقت اقتدار میں، اور اس لیے ان کو ساتھ ساتھ پولیٹیکل پارٹیز کو ایکسپوز کرنا چاہیے اور ان پہ رسپانسبلٹی فکس کرنی چاہیے، کیونکہ انہوں نے اس ملک کے اوپر مسلط رہنا ہے، انہوں نے استعمال ہونا ہے، انہی کے بچوں نے آگے اقتدار میں آنے کی کوشش کرنی ہے۔ لہٰذا 26 نومبر نون لیگ جو ہے وہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سب ایک پیج پر تھے، لیکن الٹیمیٹ جو ذمہ داری ہے ایز اے پولیٹیکل پارٹی وہ نون لیگ پر ہے۔ اگلی بار جب الیکشن کے لیے جائیں گے تو عوام کو ان سے سوال کرنا چاہیے، چاہے وہ مرید کے ہے، چاہے وہ ماڈل ٹاؤن ہے، چاہے وہ 26 نومبر ہے، اس میں نون لیگ اس سے بری ذمہ نہیں ہو سکتی۔ اور آپ رانا ثناءاللہ انتہائی بے شرمی اور ڈٹائی سے بیٹھ کے، اور یہ نیو نارمل ہے پاکستان میں کہ آزاد کشمیر میں لوگ نکلتے ہیں تو گولی چلا دی جائے، ڈی چوک پہ آتے ہیں گولی چلا دی جائے، مرید کے میں نکلتے ہیں گولی چلا دی جائے۔ مطلب یہ ایک نیو نارمل ہے پاکستان کے اندر، اور پھر دھمکی لگائی جائے کہ اگلی بار آؤ گے تو اس سے زیادہ ہم گولیاں چلائیں گے۔ یہ اس طرح سے چیزیں میرے خیال اور خراب ہوں گی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔